बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। मैं अर्ज़ कर रहा था कि जून का महीना बलूचिस्तान पे बहुत भारी गुजरा है। बाकी 3 सूबों में बशमूल वफाक के बहुत पुरकशिश किस्म के बजट पेश किए गए, लेकिन बलूचिस्तान में बजट से कबल उस्मान लाला की शहादत का वाक़या हुआ, जिसने पूरे बलूचिस्तान को गमगुसार कर दिया। इसके बाद जिस दिन बजट पेश होना था बलूचिस्तान असम्बली में, ये मुकद्दस असम्बली, ये असम्बली गो के है तो बहुत खस्ता हाल, लेकिन इसकी तामीर में, इसकी तरतीब में, इसके नक्शे में बलूचिस्तान के हमारे सियासी अकाबरीन की बहुत ज़्यादा कोशिशें और काविशें शामिल हैं। वो समझते थे कि ये इदारा या असम्बली एक ऐसा ईवान होगा जो हमारे बच्चों के मुस्तकबिल के हवाले से बहुत खूबसूरत मनसूबाबंदी करेगा, बहुत अच्छी मनसूबा साजी करेगा। बलूचिस्तान भूख, अफलास, प्यास, बदअमनी, बदआली, तालीमी ग़ुलामी, बेरोज़गारी, इन सारे मसाइल से निकल आएगा। लेकिन उनको क्या पता था कि जिन बुज़ुर्गों ने ये असम्बली की तश्कील की, उसी के गेट पे एक दिन बख्तरबंद गाड़ियाँ चढ़ाई जाएंगी और इस अरकान असम्बली, हमारे दोस्त सिद्दीकी साहब इस वक्त इस्लामाबाद में ज़ेर इलाज हैं। जब आप वो वीडियो देखें, मैं कहता हूँ अल्फियन किसी बलूचिस्तान के किसी भी शख्स के आंखों में से ज़रूर आंसू आएंगे। जिस तरह से उनकी पगड़ी जब वो गेट लगता है, जब इस तरह वो गिरते हैं, उनका हाथ टूटने का तो बाद में चला, लेकिन वो मंजर जिसमें उनकी पगड़ी गिर जाती है, दस्तार गिर जाता है, ये असम्बली तो पूरे बलूचिस्तान के अवाम की दस्तार का जामिन था। आज बलूचिस्तान की असम्बली के एक अपने ऐवान का अपने मेंबर के दस्तार भी इस असम्बली के अंदर महफूज नहीं है, पगड़ी भी महफूज नहीं है। मेरा दोस्त बाबू रहीम साहब बैठे हुए थे, आज भी तबीयत उनकी बहुत ख़राब है। 14 दिन उन्होंने ताने में गुजारे, बहुत ही बुरे हालत में। एक तो ये कि खुद पहले से ही तकलीफ और मुश्किलात का शिकार थे, उनका पाँव ज़ख्मी था, गैरतमंद बलोच हैं। जब वहाँ पर वो गेट पे थे, जब वो मंजर भी आप देखेंगे, हमने ये असम्बलियाँ, हमने ये कवायद, हमने ये कवानीन, हमने ये कुर्बानियाँ, हमने ये जमहूरियत, हमने ये वफाकियत का ख्वाब इसलिए नहीं देखा था जनाब वाला कि बलूचिस्तान में जब अपने हकूक़ के लिए हम आवाज़ उठाएंगे, या तो हमें गोलियों से बूंद दिया जाएगा कि ये गद्दार हैं, या पे हमें बख्तरबंद गाड़ियों से मारा जाएगा कि जनाब वाला इन्होंने तो गेटों पर ताले लगा दिए हैं, ये हमें बजट पेश करने नहीं देते। आप भी जाएं, आपके गेट के बाहर बलूचिस्तान की बच्चियां, बापर्दा बच्चियां जिन्होंने 5-5 साल नर्सिंग की तालीम हासिल की थी, आपके गेट के बाहर बैठी हुई हैं। कितनी बच्चियां, औरतें हैं जो बलूचिस्तान असम्बली तक पहुंच नहीं पाती। 1000 किलोमीटर बलूचिस्तान का सफ़र इस तरफ है, 500 किलोमीटर इस तरफ है, 3,47,000 स्क्वायर किलोमीटर पर यह फैला हुआ ये बलूचिस्तान। दुनिया के बहुत सारे जो ममालिक हैं, दुनिया में 120 ऐसे ममालिक हैं जिनका रकबा बलूचिस्तान से कम है, बलूचिस्तान का रकबा उनसे बड़ा है। काफ़ी बच्चियाँ, काफ़ी माएँ, काफ़ी बूढ़ी औरतें, काफ़ी बीमार इस दरवाजे पे आके अपनी बात नहीं पहुँचा सकते। उन्होंने इसके लिए हमें मुंतखब किया, उन्होंने इसके लिए हम सबको भेजा। वो इलेक्शन के दिन गए, धूप में, गर्मी में, प्यासी, भूखे, बीमारी की हालत में, स्ट्रेचर पर, गाड़ियों में, घोड़ों पर, गधों पर, ऊंटों पर सवारी करके वो जाके उन्होंने इलेक्शन के अंदर वोट दिया कि जनाब वाला हमारा नुमाइंदा जाएगा, खुशी और खुशहाली लाएगा, हमारा नुमाइंदा जाएगा बलूचिस्तान में रोजगार ले आएगा, हमारा नुमाइंदा जाएगा हमारे प्यासों के लिए पानी ले आएगा, हमारा नुमाइंदा जाएगा हम अंधेरों में रहने वाले इंसानों के लिए रोशनी और बिजली ले आएगा, हमारा नुमाइंदा जाएगा हमारी बच्चियां बच्चे जब जाके लकड़ियां इकट्ठी करती हैं, उसकी बजाय जो हमारी गैस 60 साल से निकल रही है, 70 साल से, इसको हमारे गांव गिदानों और कूंचों तक पहुंचाएगा। इस ख्वाब के साथ जनाबे वाला लोग जाके वोट देते हैं। और जब आपके मुंतखब अरकान असम्बली 5 दिन तक असम्बली के बाहर बैठे रहे, मैंने तो उस दिन कहा था कि हमारे घर के बाहर कोई मांगने वाला भी आता है, 12-15 मिनट के बाद हमारे हाथ में खुजली होती है कि यार जाके उससे पूछ लो, 50 रुपए पे खुश नहीं हुआ, 100 रुपए दे दो, 200 रुपए दे दो। अल्फिया कहता हूं, रोज आते हैं, कभी हमने किसी को वहां पर धक्के देके नहीं निकाला। जितनी इस्तिताअत होती है आप उतने इस्तिताअत के मुताबिक उनसे बात करते हैं। तारीख का जबर है, दुनिया बहुत आगे निकल गई, लेकिन हम तहजीब के हवाले से बलूचिस्तान बहुत पीछे चला गया। हमारे आबा अजदाद जो हमारे लिए तहजीबी सबक छोड़ चुके थे, अगर हम उस पर भी अमल दरामद करते, शायद बलूचिस्तान में ये जून के महीने में ये बदसूरत वाक़या रूनुमा नहीं होता जो सारी जिंदगी हमारे मातों पे दाग रहेगा। आने वाला मुअर्रिख ये नहीं पूछेगा कि अपोजिशन ने किया, गवर्नमेंट ने किया। उस वक्त
उस वक्त के जो है मुअर्रिख लिखेगा कि उस वक्त की जो असम्बली थी, उस असम्बली में बैठे हुए अराकीन की शायद नाइली की वजह से बलूचिस्तान असम्बली में यह वाक़या रनूमा। बहुत तहकीक अगर कोई ज्यादा करेगा तो उसको पता, हर किसी का किरदार भी शायद वाज़ेह करने में उसको मुश्किलात ना हो। 5 दिन यहाँ बैठने के बावजूद हुकूमत वक्त में से किसी एक शख्स ने भी जहमत नहीं की। मुझे याद है, मैं बड़े केयरफुली ऑब्जर्व कर रहा था, जनाब वाला माँ सिवाय हमारे यंग जूनियर ऑफिसर्स के, जिसमें असिस्टेंट कमिश्नर था, या आपका मेरे ख्याल पुलिस का भी सबसे जो निचले रैंक का डीएसपी एसएचओ लेवल के लोग थे, ये उधर आते थे, एक चक्कर लगा जाते थे, एक शिकस्ता चेहरे के साथ, हाथ में कोई फैसला भी नहीं होता था उनके, कोई फैसला साजी की उसमें हैसियत भी नहीं होती थी, दूर से देख के चले जाते थे। हम उनके हाल पे हमें तरस आता था, उनको हमारे हाल पे तरस आता था, साथ से ट्रैफिक जारी होती थी। ये भी खुदा ने रहम किया कि कोई खुदकुश उस दिन नहीं आया 5 दिन तक यहाँ पर। क्या मुंह दिखाते हुकूमत बलूचिस्तान, क्या मुंह दिखाते हमारे सिक्योरिटी एजेंसीज, क्या मुंह दिखाते हमारे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज। 110 अरब रुपए बलूचिस्तान में सालाना अमन अमान के नाम पर खर्च होते हैं। 70 अरब रुपए तो हम सिर्फ अपने लॉ एंड ऑर्डर के लिए अपने इदारों को देते हैं। 30 से 40 अरब रुपए हमारी फेडरल जो सिक्योरिटी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज है वो खर्च करते हैं। 110 अरब रुपया पर कैपिटा एक्सपेंडिचर लॉ एंड ऑर्डर का बलूचिस्तान में देखा जाए जनाबे वाला दुनिया में सबसे ज्यादा है। पर पर्सन कॉस्ट जो है सिक्योरिटी का लॉ एंड ऑर्डर का, उसके बावजूद भी अमन अमान की सूरत हाल जून में आपके सामने है, जून के महीने में आपके सामने है। ये तो खुदा ने बचा लिया, खुदकुश को किसी को पता नहीं रहम आ गया था या नहीं कर दिया, वरना आके 30 से 23 से 24 बंदे वो भी उड़ा लेता। बख्तरबंद गाड़ी के वाकये से पहले वो अपना काम कर दिखा जाता, वो नहीं हुआ। एहतजाज किस लिए लोग करते हैं? यहां पर जनाबे वाला ये आइन मेरे सामने पड़ा हुआ है। आइन में अपने एहसासात और जज्बात को इजहार करने की आजादी है, और फिर हुकूमतों का काम यह है कि अगर कोई अपने एहसासात जज्बात एहतजाज की सूरत में जमहूरी और पुरअमन तरीके में करता है तो यह हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी होती है कि वो बहुत ही मुअज़्ज़बाना अंदाज में एहतराम के साथ जाके उनके साथ बातचीत करता है कि आप मुअज़्ज़ज़ अरकान हो, आप बैठे क्यों हो। फिर हम कम अज कम उसको बताते थे, हम कम अज कम उसको ये बता देते, हम उनको कम अज कम ये बता देते कि जनाबे वाला आप हम बैठे क्यों। इसलिए हम बैठे इसलिए थे जनाबे वाला 3 साल में बलूचिस्तान, मैं हमेशा कहता चला आ रहा हूं और मैं बार बार इसलिए कहता चला आ रहा हूं कि ये रिकॉर्ड पर रहे कि बलूचिस्तान तकरीबन 3 साल में जिस तेजी की से पस्ती की तरफ जा रहा है, बलूचिस्तान 3 साल में जिस तेजी से अंधेरों की तरफ जा रहा है, जिस तेजी से पसमानदगी की तरफ जा रहा है, गुर्बत की तरफ जा रहा है, अफलास की तरफ जा रहा है, भूख की तरफ जा रहा है, सियासी डिप्रेशन की तरफ जा रहा है, और ये सारी चीजें जब एक्यूमुलेट होती हैं, ये सारी चीजें जब जमा होती हैं जनाबे वाला, ये किस चीज को जन्म देते हैं? अनार्की को जन्म देते हैं इस माशरे के अंदर। और इस वक्त बलूचिस्तान में तकरीबन अनार्की की सूरत हाल है। हम कल उस्मान लाला की फातिहा ख्वानी के लिए गए, वापसी पे आए, बलूचिस्तान के सारे मुअज़्ज़िज़ीन मलिक जो है कुचलाक में बैठे हुए थे। देखने को तो शायद जो इस्लामाबाद से आते हैं हमारे दोस्त, लाहौर से आते हैं मोहतरम, हमारे काबिल एहतराम सारे, वो तो यहाँ पे कपड़े शलवार कमीज पहनने वाले को जाहिल समझते हैं। वो ये समझते हैं कि बस ये भी कोई बलूचिस्तान का कोई आम आदमी है। जिस तरह यहाँ पर हम सब ने कपड़े पहने थे इसीलिए हम पर बख्तरबंद गाड़ी चढ़ाई दी गई। गलती से उस दिन हम में से कोई एक बंदा 2 पीस पहन के आ जाता, मैं आपको अल्फिया कहूंगा ये वाकया बलूचिस्तान में होना नहीं था। ये वाकया पंजाब असम्बली में इससे बड़े एहतजाज हुए, आज तक किसी की जुर्रत नहीं हुई है पंजाब असम्बली के गेट को हाथ लगाए। सिंध असम्बली में इससे बड़ा वाकया हुआ है, चारपाइयां ले गए लोग, जनाजे अंदर ले गए, लेकिन किसी रुकन असम्बली के साथ जाती तौर पर उसको फिजिकली जो है तिब्बी तौर पर किसी ने उसको नुकसान नहीं पहुंचाया। बलूचिस्तान यतीम खाना है, हमें सबको यतीम समझा जाता है। हमारी मौल दौलत सबके लिए बहुत अहमियत का हामिल है। हमारी पगड़ी, हमारा दस्तार, हमारे कपड़े, हमारे जूते, हमारी गुर्बत, ये किसी को समझ नहीं आने वाली जनाबे वाला। अफसोस की बात तो यह है कम से कम वजीर आला और उसके साथ बैठे हुए कैबिनेट के लोग, हमें गिला उनसे है, हमें अपने उन भाइयों से नहीं है जो यहां पर 2 साल 3 साल के लिए अपनी मुलाजमत के लिए आते हैं। गिला तो अपने लोगों से है जिन्होंने ये हुक्म दिया। अब वीडियो मेरी अभी तक है, जब असम्बली के अंदर ये आलात थे, हमने बारहा जाके बताया कि जनाबे वाला इस असम्बली में आज का माहौल असम्बली मुनक्किद करने का नहीं है, कुछ मामलात तय करें उसके बाद आए। वो मामलात क्या है जनाबे वाला? रूल्स प्रोसीजर ना कॉपी करो, रूल्स ऑफ प्रोसीजर ये मैं अभी आपको जरा दिखाता हूं, जो हमारा रूल्स ऑफ प्रोसीजर की कॉपी है
اس کا پہلا صفحہ کھولیں جناب والا، آپ کے پاس پڑا ہوا ہے. یہاں پر تو دبگوز کی حکومت ہے، پیش لفظ ہے اس کا، پریفیس جس کو کہتے ہیں. میں انگریزی والا نہیں پڑھ رہا، اردو والا پڑھ رہا ہوں تاکہ سب کو سمجھ آئے کہ یہ جو ہمارا قواعد و ضوابط ہے یہ آئین سے ماورا نہیں ہے، یہ آئین کے آرٹیکلز کے تحت بنایا گیا ہے. کہتے ہیں کہ بلوچستان صوبہ اسمبلی کے قواعد انضباط کار اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کے آرٹیکل 67، یہ کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل ہے، وہ بھی پڑھ کے سناؤں گا آپ کو. 67 کی جز اے، جسے آرٹیکل 127 کے ساتھ مل کر پڑھا جائے، کے تحت 1974 میں تشکیل دیے گئے ہیں. یعنی اس کے اندر، اس رولز آف پروسیجرز کے اندر جو بھی قواعد و ضوابط، رولز اینڈ پروسیجرز یہ لکھے گئے ہیں، یہ آئین کے تابع ہیں. جب آپ اس کو وائلیٹ کریں گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ براہ راست کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کر رہے ہیں. ہم پاکستان میں آئین کی بالادستی کی بات کرتے ہیں، جمہوریت کی بالادستی کی بات کرتے ہیں. 5 دن تک یہاں بیٹھے رہے. ہم نے کیا مطالبہ کیا تھا جناب والا؟ ہم نے مطالبہ کیا تھا کہ آپ نے آئین کے آرٹیکل 115 کے تحت قبل از میزانیہ، بعد از میزانیہ بحث، پری بجٹ ڈسکشن، اور وہ میں بتاؤں گا کہ ہم نے پری بجٹ ڈسکشن کی بات کیوں کی تھی، کہ آپ بلوچستان میں جو ہے قبل از میزانیہ بحث، اس میں آپ کو جناب والا سیدھا لکھا دیا گیا کہ اس میں آپ آئندہ میزانیہ کے ارکان کی تجاویز طلب کی جائیں گی جو ہر سال فیبروری تا اپریل کے مہینوں کے دوران منعقد ہوگا. یعنی جون میں سے پہلے فیبروری تا اپریل آپ جو ہے پری بجٹ ڈسکشن کریں گے اس ایوان میں. کیونکہ ہم یہاں پر بحیثیت ثنا بلوچ نہیں بیٹھے ہیں. میں اپنے حلقوں کی معذوروں کی نمائندگی کر رہا ہوں، میں اپنے علاقے کے بیماروں کی نمائندگی کر رہا ہوں، میں اپنے علاقے کے بے روزگاروں کی نمائندگی کر رہا ہوں، میں اپنے علاقے کے پیاسوں کی نمائندگی کر رہا ہوں، میں اپنے حلقوں کے بزرگوں کی نمائندگی کر رہا ہوں، میں اپنے حلقے کے ان معصوم بچوں کی نمائندگی کر رہا ہوں جو تعلیم سے محروم ہے، استاد سے محروم ہے، میں اپنے حلقے کے ان زمینداروں کی نمائندگی کر رہا ہوں جو بجلی سے اور اچھی سڑکوں سے محروم ہیں، میں اپنے بلوچستان کی ان بیٹیوں اور بہنوں کی نمائندگی کر رہا ہوں جو ہے بچہ دیتے وقت، بچے کی پیدائش کے وقت بلوچستان میں 8 سے 10 ہزار ایسی بچیاں اور مائیں وفات پاتی ہیں. ہم کوئی یہاں پر شغل میلے کے لیے نہیں بیٹھتے. ہم جب اسی لیے کہتے ہیں کہ جب آپ پری بجٹ ڈسکشن کریں گے پھر آپ کہیں گے کہ جناب والا ہمارے پاس امکانات یہ ہے کہ بلوچستان میں 500، 400، 300 ارب روپے کے قریب پیسے آنے والے ہیں، اتنی تنخواہوں میں جائیں گی، اتنی ترقیاتی مد میں جائیں گی. بلوچستان کا سب سے بڑا پسماندگی کی وجہ کیا ہے؟ اس پہ ہم بڑا شائستگی سے تقریر کرتے، بات کرتے، ہر کوئی اپنے لب و لہجے میں، بلکہ اپنی زبان میں، بلوچی میں، براوی میں، پشتو میں، سندھی میں، سرائکی میں، ہزارگی میں، جس کی اس کی مرضی ہوتی وہ کم از کم بیان کرتا. اور ان معزز گیلریوں میں جس طرح آج محترم آئی جی صاحب تشریف فرمائے، ان کے مشکور ہیں، کوئی اور بھی سیکٹری صاحبان بھی سارے آ جاتے. چیف سیکٹری صاحب آئے تھے، وہ جلدی چلے گئے. سارے سیکٹری صاحبان آ کے سنتے کہ یار بلوچستان ان کا ہے، ہم بلوچستان کے ملازم ہیں، یہ بلوچستان کے نمائندے ہیں، انہوں نے 4-5 سال کے بعد جانا ہے، کسی اور نے آنا ہے. ہم بھی حاکم نہیں ہیں، ہم بھی بادشاہ نہیں ہیں، ہم بھی بہادر شاہ ظفر کے بیٹے نہیں ہیں، ہمارے سر پر بھی تاج نہیں ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم حاکم ہیں، ہم بھی خادم ہیں، آپ بھی خادم ہیں. آپ بلوچستان کی وہ تکلیف اور مشکلات کو سن کے آپ کہیں گے کہ بلوچستان کی ترجیحات یہ ہیں. بلوچستان میں پیاس سب سے زیادہ ہے، بلوچستان میں بھوک سب سے زیادہ ہے، بلوچستان میں بے روزگاری سب سے زیادہ ہے، بلوچستان میں اندھیرا سب سے زیادہ ہے، بلوچستان میں جو ہے زمینداروں کے مسائل سب سے زیادہ ہیں، بلوچستان میں سڑکوں کے حادثات سب سے زیادہ ہیں، بلوچستان میں کینسر کے پیشنٹ سب سے زیادہ ہیں، بلوچستان میں اسکول سے محروم بچوں کی تعداد زیادہ ہے. کسی 2-4 کو پرائرٹائز کر کے ہم بلوچستان کی وسائل کی تقسیم کرتے. یہ تھا جناب والا اس پورے احتجاج کا مقصد. اگر دنیا یہ سننا چاہتی ہے تو سن لے. الفیہ بتاتا ہوں آپ کو، اور وہ بھی آ کے یہاں کہیں کہ اب میں سے کوئی شخص ایسی اسکیم مانگ رہا ہو جس میں ہمارے بچوں کا، ہمارے گھر کا یا ہماری ذات کا کوئی فائدہ ہو. یہ ساری مطالبات، یہ ساری اسکیمیں ہوتی ہیں در حقیقت اپنے عوام اور اپنے علاقے اور اس بدبخت صوبے کو جس کو پتہ نہیں کس کی نظر لگ گئی ہے، اس کو کم از کم دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کے برابر نہ لے جائیں، لیکن ہم سے اب سایہ برابر صوبوں کی تو برابر لے آئیں. اس کے بعد کم از کم کوئی ہمیں شرمندگی کا مظاہرہ تو نہ کرنا پڑے کہ ہماری بسیں بھر کر یہاں پر علاج کے لیے لاڑکانہ جاتے ہیں، کراچی جاتے ہیں. ایک کینسر کا پیشنٹ جگر کے لیے ٹرانسپلانٹ کے لیے ہمیں الشفا اسلام آباد گمبٹ جانا پڑتا ہے. یہ شرم کی بات نہیں ہوتی کسی حکمران کے لیے، کسی نمائندے کے لیے.
کہ اس کے صوبے کے شخص کو یہاں تحفظ بھی نہیں ملتا, سیکیورٹی بھی نہیں ہے, امن و امان بھی نہیں ہے, پینے کا پانی بھی نہیں ہے, اچھی تعلیم بھی نہیں ہے, اس سے اوپر صحت کی سہولت بھی نہیں ہے. کیا ہے اس صوبے میں؟ کس چیز کے لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ صوبہ ہمارا صوبہ ہے؟ کس بات میں ہم خوش ہیں کہ ہمارے پاس 550 ارب روپے کا سالانہ بجٹ ہے, ہم بلوچستان میں خرچ کر رہے ہیں؟ اور ہم چاہتے تھے کہ اپنے دوستوں کے ساتھ یہ بحث کریں گے. ہم نے ہمیشہ ان کو کہا کہ جن لوگوں نے آپ کو حکمرانی کے مسند پر فائز کیا ہے, کم از کم وہ آپ سے 5 منٹ کے لیے پوچھ جائیں. اس موجودہ حکومت نے, آپ کو پتا ہے جناب اسپیکر, اس موجودہ حکومت نے اپنی 3 سال کے دور میں 1800 ارب 1800 ارب روپے خرچ کیے ہیں. ایک آؤٹ کم تو بتا دے. آؤٹ کم کہتے ہیں نتیجے کو, کہ آپ جتنا پیسہ ڈالتے ہیں, آپ دکان بھی جاتے ہیں 100 روپے دیتے ہیں, 1 کلو چینی لے آتے ہیں گھر. 1800 ارب بلوچستان میں آپ نے خرچ کیا ہے. کتنی فیصد بلوچستان میں تعلیم اوپر گئی؟ کتنی فیصد بے روزگاری کا خاتمہ ہوا؟ کتنی فیصد زمینداروں کو بجلی کی فراہمی بہتر ہوئی؟ کتنے فیصد جو ہے طالب علموں کو ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کے سینٹر اور ایجوکیشن کے تعلیم کے ادارے کھل گئے؟ کہتا ہے پہاڑوں سے نیچے آؤ, بلوچستان خوشحال ہو گیا. جو نوجوان ہیں اس دفعہ فیس کے لیے 22 کروڑ روپے کے لیے 3 نوجوانوں نے خودکشیاں کی ہیں, سوئسائڈ اٹیمپٹ کیا. گھروں میں ان کے دینے کے لیے فیس نہیں ہے. پوری آپ کی تقریباً 80% یونیورسٹی کے بچوں کا کووڈ 2 سال سے گزر رہا ہے. ہم نے ان کو کہا 22 کروڑ روپے آپ اس کے لیے نہیں دے سکتے. آپ بلوچستان کے نوجوانوں, ہم بلوچریت پسندوں سے بات کرنے کا سوچ رہے ہیں, کوئی کہہ رہے ہیں ہم فکر کر رہے ہیں. آپ نے تو پورے بلوچستان کو مجبور کر دیا ہے. آپ جمہوری لوگوں کو بختر بند گاڑیوں سے مارتے ہیں. آپ کون سے انسان کو, کون سے نوجوان کو سڑکوں پر آزادانہ گھومنے پھرنے دیں گے؟ جمہوریت کی, آئین کی, قواعد و ضوابط کی بات کرنے والا صدیقی صاحب آج 20 دن سے پڑا ہوا ہے اسپتال میں. ایک آدمی اس کے پوچھنے تک کی نہیں جا رہا کہ بھائی سوری بھائی ہم سے غلطی ہو گئی. گاڑی کا ڈرائیور ریورس جا رہا تھا, وہ غلطی سے اس سے گیئر آگے لگے. یہ بھی بات ہمیں بتا دو, 2 منٹ کے لیے ہم تسلیم کر لیں گے. کوئی ہمیں اتنا بھی بتا دیتا, ہم یہ جھوٹ بھی کم از کم سہ لیتے کہ یار چلو ان بھائیوں نے آ کے ہمیں یہ بھی کہہ دیا, حکومت والوں نے آ کے کہہ دیا. آپ نتیجہ آپ کے پاس ارب بجٹ کا جب لے آتے ہیں 550 ارب 550 ارب 400 ارب, اس کے بعد آپ کے پاس ایک نتیجہ نہیں ہے. آج بلوچستان کے نوجوانوں میں مایوسی کی وجہ آپ کی غلط حکمرانی ہے. یہ کسی کا کہ کوئی ان کو زبردستی اتنی بڑی ذہنی طور پر کوئی بہت بڑے ادھر یہاں پر جادوگر, ادھر وہ کیا کہتے ہیں کہ میجیشنز نہیں بیٹھے ہوئے ہیں کہ لوگوں کو چو منتر کر کے لوگوں کو مجبور کر دیتے ہیں پہاڑوں پر جائیں. آپ کے جو زمینی آلات ہیں, آپ کا جو طریقہ کار ہے, آپ کا جو طرز حکمرانی ہے, آپ کا جو ایٹیٹیوڈ ہے, بیہیویئر ہے, آپ کا جو بلوچستان کے عوام کے حوالے سے سوچ ہے, فکر ہے, وہ آج بلوچستان کے اس سفید ریش کو بھی مجبور کرتا ہے کہ وہ تلخ باتیں کرے. نواب صاحب کو, وہ ہم جیسے قانون پرستوں کو ساری دنیا کے آئین بناتے ہیں, ہمیں بھی مجبور کرتا ہے کہ ہم بھی لوگوں کو کہے جناب والا آئین اور جمہوریت میں کچھ نہیں رکھا. کس بات کا میں بجا کے اپنے علاقے میں نوجوانوں کو بتاؤں؟ 3 سال سے میرے علاقے میں سب سے زیادہ بے روزگاری بڑھی. جس خاران میں امن و امان کی صورتحال بالکل ہم نے بہتر کر دیا تھا, آج سب سے زیادہ چوریاں وہیں پہ ہو رہی ہیں. سب سے زیادہ نوجوان اب وہاں پہاڑوں سے جانے کے نکل گئے ہیں, پہاڑوں کی طرف نکل گئے ہیں. پورا مکران کی صورتحال کیا بن گئی ہے. یہ وہ دکھتی باتیں ہیں جو اس اسمبلی میں ہونی چاہیے تھی. ہم سفید کپڑے پہن کر اپنے جسم کا میل چھپانے کی کوشش کرتے ہیں. بلوچستان اندر سے محل زدہ ہے, غم زدہ ہے. آپ نے بلوچستان کا کہ یہ جو ہمارے حاکم بادشاہ لالا ہم سب سارے جو کوئی کالا کوئی سفید کوئی واسکٹ کوئی کپڑے پہنتے ہیں, اندر سے بلوچستان جناب والا ٹوٹ کا شکار ہے, خون آلود ہے, زخموں سے بھرا ہوا ہے, چل نہیں ہے. جب تک اس بلوچستان کو یہاں پر بات نہیں کرتے, اور خدا نے اگر آپ کو وسائل دیے ان وسائل کا بہتر استعمال نہیں کرتے, آپ بلوچستان کو نہیں نکال سکتے ہیں اس دلدل سے. یہ دلدل 20 سال سے بتائیں مجھے. ہم نے سیکیورٹی میں سب سے زیادہ جو ہے پیسے لگا دیے. 12 ارب سے سیکیورٹی کا ہمارا ایکسپینسز 2003 اور 4 کے بعد 110 ارب روپے پہ پہنچ گیا. بہتری آئی ہے بلوچستان کے امن میں؟ نہیں آیا. اس لیے نہیں آیا کہ سیکیورٹی سیکنڈری ہوتا ہے, سب سے پہلے ہوتا ہے ہیومن سیکیورٹی. فزیکل سیکیورٹی پوری دنیا میں سیکنڈری ہوتا ہے. پہلے آپ انسانوں کی اپنے تحفظ, ہیومن سیکیورٹی, اور ہیومن سیکیورٹی کے کچھ اسپیکٹس ہوتے ہیں جو جناب والا آپ کے اس آئین کے آرٹیکل 37 اور 38 میں دیے گئے ہیں. جب ہم نے ان کو کہا تھا کہ آپ 115 کے تحت ڈسکشن کریں گے, کیوں کریں گے؟
मैं अभी आपको पढ़ के सुनाता हूं। कहता है बजट तो आइन के मुताबिक बनाया है, रेवड़ियां बांटी गई हैं। दुकान में आप परचून स्टोर में आपको थोड़ा सा 10 से 15 मिनट लगता है किसी से 1 किलो रेवड़ी लेने के लिए। यहां पर पीएसडीपी में 50 करोड़ डलवाने के लिए आपको 5 मिनट भी नहीं लगे। लेंगे सारे हलकों के लोग बैठे अपने अपने हलकों में, जिन जिन लोगों को दिए गए हैं, स्कीमात दिए गए हैं। ये कोई रेवड़ी की दुकान है या बलूचिस्तान का पीएसडीपी तरक्याती बजट है जिसमें आपने बलूचिस्तान के हर उस तबके के ख्याल रखना है और उस तबके की खुशहाली और खुशबख्ती के लिए मंसूबा डालना है जो मेरी और आपकी आंख से ओझल है, जो 800-900 किलोमीटर से जाऊ से, अवारान से, खारान से, उलमर्ग से, रास्को से इधर पहुंच नहीं सकता, जो मूसाखेल से, शेरानी से इधर तक पहुंच नहीं सकता। उसने आपको भेजा है, मुझे भेजा है। ये आइन का आर्टिकल 37 क्या कहता है जनाबे वाला? जब हम इनको कह रहे थे, अक्सर इनके प्रेस कॉन्फ्रेंस है कि बजट बनाना तो हुकूमत की सवाबदीद है, हुकूमत बजट बनाएगी, उसकी मर्जी है जिस तरह का बनाए। भाई बनाए, हमने कब आपको बजट बनाने से रोका है? हमने ये अलगार किया है? हमने कोई घोड़े दौड़ाए आपके वजीर आला सेक्रेटरीट पर? हमने पीएनडी पर कब्जा किया? हमने अपना बजट बना के बंदूक की नोक पर आपसे मंजूर करवाया? सिर्फ हमने आपको कहा कि आप गलत रास्ते पे जा रहे हैं, आपको अपना रास्ता दुरुस्त करना है। और ये जनाबे वाला का आइन का आर्टिकल 37 मैं आपके लिए पढ़ता हूं। मुमलिकत, स्टेट, रियासत, उसकी सबसे अहम जिम्मेदारियों में से क्या है? आर्टिकल 37 माशरती इंसाफ का फरोग और माशरती बुराइयों का खात्मा। बस इसका अलिफ ये जनाबे वाला ये तकरीबन कोई सबसे अहम आर्टिकल, इंपॉर्टेंट आर्टिकल, प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर है। जब अभी हम कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे थे दुनिया के, पूरी दुनिया में प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी की जस्टिसबिलिटी पे बहुत बड़ा डिस्कशन होता है कि ये सारी चीजें आइन में डाली गई हैं, इसको इंश्योर कैसे करवाया जाए। तो सारी दुनिया में यही बहस है कि आपके पास पार्लियामेंट है, असम्बली है, आपके पास अदालतें हैं। इसमें क्या कहता है जनाबे वाला? ये सना बलोच नहीं कह रहा, ये कॉन्स्टिट्यूशन कह रहा है जो हमारे आबा अजदाद ने पूरे पाकिस्तान के मुंतखब अराकीन असम्बली में बनाया है। कहता है पसमानदा तबकात या इलाकों की तालीमी और माशी मफादात को खुसूसी तवज्जो के साथ फरोग देगी। तो जब आप बजट बनाते हैं, इसका मतलब ये नहीं होता कि आपके सामने पैसे पड़े होते हैं और जो आके मांगे और आप उसको देना शुरू कर दें, जो एक कागज आपके पास लाए आप उसको देना शुरू कर दें, जिसने नया वास्केट पहना हुआ है आप उसको देने दें, जो 2 गाड़ियों में आ गया उसको आपने एक स्कीम डाल दें, जो आपको दावत करे सरियाब में आप उसके लिए एक स्कीम डाल दें, जिसने आपकी खुशामद की उसके लिए 4 स्कीम डाल दी। ऐसा नहीं होता, मुल्क ऐसे नहीं चलते। बलूचिस्तान इसलिए इस जगह तक पहुंच गया इस तरह की पॉलिसियों से, रेवड़ी बांटने वालों की। जो भी बांटता है, जहां पे भी बैठा है, पसमानदा तबके। और उसके बाद कहता है जनाबे वाला बे 37 का बे कहता है कम से कम मुमकिना मुद्दत के अंदर नाख्वानदगी का खात्मा। बलूचिस्तान में इस वक्त तालीम की शरह पहले जनाबे वाला 37 कहा जाता था, वो अब आ गया 32 पे, 31 पे आ गया। अगर कोई अच्छी सर्वे हो वो शायद 30 से भी नीचे आ गया है। बाकी सूबे बड़ी तेजी के साथ उनकी तालीम की शरह, उनकी तालीम का मयार दोनों, एक होता है शरह एक होता है मयार, उनकी तालीम की शरह और तालीम का मयार दोनों बड़ी तेजी के साथ ऊपर जा रहे हैं। और एक हमारा सूबा है कि उसकी तालीम की शरह बड़ी तेजी की तरफ ऐसे नीचे